हमारे साथ इस वक्त हमें ज्वाइन कर रहे हैं पाकिस्तान फॉरेक्स एक्सचेंज एसोसिएशन के चेयरमैन मलिक बोस्तान साहब से। अस्सलाम वालेकुम मलिक बोस्तान साहब, बहुत शुक्रिया हमें प्रोग्राम में ज्वाइन करने के लिए। मलिक बोस्तान साहब, फरमाइएगा कि आपने जो ये हुकूमत को पेशकश की है, आज आप उस कमेटी का हिस्सा भी थे, कमेटी में पेश हुए और आपने ये जो पेशकश की है कि हुकूमत को 2 साल तक बहाना $1 अरब दिया जाएगा। सबसे पहले तो सर, इस रकम का एहतमाम कैसे होगा और ये अचानक से ये पेशकश करने की वजह क्या है, लोग जानना चाहेंगे। नहीं, अचानक नहीं, हमने पिछले 6 महीने से पहले की हुई है, उससे भी बल्कि ज़्यादा अरसा हो गया। और ये कोई नई पेशकश नहीं है, ये इस पे अमल भी हो चुका है। 98 में पाकिस्तान ने जब एटमी धमाका किया था और यही हालात है, इससे भी बुरे हालात है। पाकिस्तान के रिज़र्व सिर्फ $400 मिलियन रह गए थे और डिफ़ॉल्ट की खबरें छप चुकी थी और IMF ने किस्तें रोक दी थी, इकोनॉमिक सेक्शन थी, कोई मुल्क पाकिस्तान को $1 देने का रवादार नहीं था। तो मुझे उस वक़्त मियां नवाज़ शरीफ साहब जो वज़ीर-ए-आज़म थे और गवर्नर डॉक्टर याकूब साहब जो स्टेट बैंक के गवर्नर, उन्होंने बुलाया। तो मैं उन्होंने कहा जी आप फ़ॉरेन एक्सचेंज का बिज़नेस करते हैं, पाकिस्तान क्राइसिस में फ़ॉरेन एक्सचेंज आप हमें ला के दें। तो मैंने पूरी अपनी एसोसिएशन के साथ पूरी दुनिया का हमने दौरा किया, ओवरसीज़ पाकिस्तानियों से मिले और उनसे हमने रिक्वेस्ट की कि पाकिस्तान की वजह से आपको आज ये दौलत नसीब हुई है, तो आप पाकिस्तान मुश्किल में तो आप हमें ये डॉलर दें उधारे, अगर आप सेल नहीं करते। तो बड़ी उन्होंने मेहरबानी की पाकिस्तानियों ने और हमें 10 अरब डॉलर 2 साल के लिए उधारे दिए, जो कि हमने हुकूमत को फराहम किए। और पाकिस्तान के जो इकोनॉमिक सेक्शन थी और जो कि LC भी बैन हो चुकी थी, उस पे भी पाबंदी हट गई और $2 अरब हमने रिज़र्व में 3 महीने के अंदर जमा करा दिए। तो अब वही हालात हैं, अभी भी हमने हुकूमत मैंने अभी तमाम जो ओवरसीज़ पाकिस्तानी हमारे राब्ते में फ्रीलांसर हैं, मल्टीनेशनल कंपनी है, मनी ट्रांसफ़र कंपनी है, ट्रेडिंग कंपनी है पाकिस्तानियों की, तो सबने लब्बैक कहा है। उन्होंने कहा जी हम बिल्कुल 2 साल के लिए हर महीने आपको $1 अरब देंगे तो सर, और अभी 2 अभी साल कोई रकम इकट्ठे नहीं हुई है, अभी किया जाएगा स्ट्रैटेजी पे अमल? जी, जी, स्टेट बैंक अलाउ करेगा तो हम कल से शुरू कर देंगे, क्योंकि स्टेट बैंक की इजाज़त के बगैर हमारे अकाउंटों में ट्रांसफ़र नहीं हो सकते, बिल्कुल जब ठीक तक है, बट स्टेट मलिक बैंक अलाउ बोस्तान नहीं। साहब, आपने कहा कि 6 माह से ये बातचीत और गुफ्तशुनीद हो रही थी। किससे बात कर रहे थे और क्यों नहीं उस पर अमल दरामद करने की तरफ आए? क्योंकि IMF जितनी कंडीशंस, उसके कंडीशंस के नतीजे में अवाम पर जितना बोझ अब तक ट्रांसलेट हो चुका है, वो बड़ा बहुत ही मेरे ख्याल से अवाम जो है उसके बोझ तले बहुत दबती चली गई है और जितना पास ऑन ये हुआ है अवाम को, अवाम की बस हो चुकी है। तो ये क्यों नहीं इस पर अमल दरामद हुआ? बस ये मेरी समझ से खुद बाहर है कि हाँ, एक कानूनी रकम है हमारे ओवरसीज़ पाकिस्तानियों की और ये लीगल पैसे है, ये नहीं कि वाइट मनी है सारी। और हुकूमत इसको क्यों डिले टैक्सेस इस्तेमाल करिए, ये खुद हमारी समझ से बाहर है। हो सकता है IMF के बाद ये हमें अलाउ कर दें। लेकिन आपका इन्होंने तो राब्ता अलाउ करना है राब्ता हमारे किससे हुआ बैंकों था में 6 इसकी माह तक, पाकिस्तानी मलिक बैंकों बोस्तान में साहब? आने। और मैंने ये कहा जी आपकी अगर ये अपने हम लोग देने को तैयार हैं। तुर्की ने, ये मैं आपको मिसाल दे रहा हूँ ना, तुर्की की 4 महीने पहले सदर ने ऐलान किया, ये आप लोगों ने बल्कि खबरें जी। भी चलाई थी कि जिनके पास भी डॉलर पड़े हैं वो आज के रेट पे हमें देंगे, अगर उसके बाद रेट बढ़ गया तो हम उनको डिफरेंस पे करेंगे, अगर कम हो गया तो हम उनसे वापस नहीं लेंगे। तो $6 अरब उन्होंने इकट्ठे करके मुल्क को दिए और उनका जो यूरो लीरा था 28 से कम होके 18 पे आ गया। तो यही चीज़ें होती हैं बर वक्त फैसले करने की, जितना आप डिले करेंगे उसका आज खुमीरा भुगत रहे हैं। आप जूते भी हमारे सर भी हमारा IMF रोज़ हमें एक नया जूता बनाता और नया मुतालबा रख सकता है। शैतान की आंच की तरह उसके जो है रोज़ एक नया मुतालबा बढ़ता जा रहा है और पाकिस्तान को वो मुतालबे पूरे पूरे करके थक गया। अब तक पाकिस्तान को कोई ऐसा मुतालबा नहीं है जो पूरा नहीं किया, फिर भी उसके बावजूद भी आप कह रहे हैं कि आपने ₹100 कम लीटर सस्ता देने को गरीबों के लिए क्यों ऐलान किया, हमसे मशवरा क्यों नहीं लिया। तो मैं समझता हूँ IMF से अगर आपने निजात हासिल करनी है तो हमें अपने पाँव पे अगर खड़ा होना है तो अपने लोगों पे हमें मुनसर करना होगा, बाहर के लोग आपकी हेल्प नहीं करेंगे। बाहर ये का कोई आपको, पाकिस्तानी और हेल्प करेंगे। वो चीज़ इनको अंदाज़ा मेरे ख्याल से हो भी गया है। सर, आज जब आप कमेटी की मीटिंग में जब आपने ये पेशकश की तो क्या रिस्पॉन्स था? हर आदमी खुश था। मैं समझता हूं पाकिस्तान के लिए बच्चा क्या, बूढ़ा क्या, जवान क्या, फौजी क्या, वजीर क्या, अमीर क्या, गरीब क्या, हर आदमी परेशान है मुल्क के लिए। मुल्क की मोहब्बत एक नेचुरल चीज़ होती है। तो वो चाहते हैं कि पाकिस्तान इस क्राइसिस से निकले, लेकिन हुकूमत भी मेरा ख्याल है यही ख्याल है कि लोगों को पता चलेगा IMF ने हमने कितना जलीलो ख्वार किया है हुँ। और उसके बावजूद हम IMF को अवेल करना चाहते हैं, नहीं सर, लेकिन अगर IMF हुकूमत ने हुकूमत का, हमारे आप समझते हैं हुकूमत का पॉजिटिव रिस्पॉन्स था आपकी पेशकश पे? क्योंकि अगर उधर से पॉजिटिव रिस्पॉन्स आ गया तो फिर चीज़ें आगे मटीरियलाइज़ होने की तरफ चली जाएँगी ना? नहीं, वहाँ तो हुकूमत का जो थे डार साहब या गवर्नर साहब, वो तो थे नहीं, उनके आगे नीचे नुमाइंदे आए हुए थे। डॉक्टर फैसला आयशा तो गौस मैंने पाशा साहिबा? डार साहब से मैंने मीटिंग में ये बात कही थी और गवर्नर साहब से भी मीटिंग में ये बात कही थी। तो उन्होंने कहा जी हम आपको बताएँगे।
تب یہ ہم ان کی ویٹ کر رہے ہیں ان کی کب وہ قبول کرتے ہیں سر یہ وزیر مملکت برائے خزانہ عائشہ غوث پاشا بھی موجود تھیں، ان کا کیا کہنا تھا اس پر؟ وہ انہوں نے اس چیز کے اوپر کوئی اپنی ہاں یا نہ تو نہیں کی، لیکن آئی ایم ایف والی چیزوں کو انہوں نے ایکسیپٹ کیا کہ ہاں واقعی ہمارے ساتھ بہت زیادہ ہے، ہم نے کوئی ایسی چیز نہیں چھوڑی، اور آئی ایم ایف ہمیں روز ایک نیا مطالبہ رکھ دیتا ہے، اور ہماری کوشش ہے کہ آئی ایم ایف کو ہم جو اویل کر لیں، کیونکہ جب تک گرین نہیں ہوگا تو ہمارے دوست ممالک بھی ہمیں نہیں دینے کو تیار ہو رہے، تو یہ ہمارے درپیش ہے۔ تو حکومت بھی چاہتی ہے کہ اب ہم اس کو جو پھندا اپنے گلے میں ڈالے اس کو نکالیں کسی طرح، اور پاکستان کو اس کرائسس سے نکالیں۔ بالکل، اور آپ کہہ رہے ہیں کہ جی اگلے 2 سال تک حکومت کو ماہانہ $1 ارب جو ہے وہ دیا جائے گا۔ سر اس پیشکش کے عوض ایک سوال تو یہ ضرور بنتا ہے کہ فوریکس ایکسچینج جو ایسوسی ایشن ہے اس کے عوض کیا مطالبات ان کی جانب سے رکھے گئے ہیں؟ ملک کے لیے کیا مطالبہ کرنا ہے، جو ملک کو بچانا ہے، ہمارا تو یہ ایک پیشکش تھی کہ 2 سال پہ انٹرسٹ فری ہم ان کو دینے کو تیار ہے، کوئی انٹرسٹ بھی نہیں دینا ان کو، اور 2 سال بعد مزے کی بات بتاؤں، 2 سال بعد اگر ان کے بعد ڈالر نہیں ہے تو یہ ڈالر نہیں دیں، صرف ڈفرنس دے دیں، اگر ڈالر کا ریٹ بڑا ہوگا کم ہوا تو وہ ڈفرنس نہیں لیں گے، جو ترکی والا فارمولہ ہے وہ ہم نے پیش کیا ہے، تو وہ بھی ابھی تک یہ پتہ نہیں کیوں کس چیز کی ان کو خوف ہے، کس وجہ سے یہ اس کو ایکسیپٹ نہیں کرے۔ اور پاکستان میں بتاؤں ڈالر کی کمی نہیں ہے، صرف مینجمنٹ کی کمی ہے۔ پچھلے اگر آپ 30 سال کا ریکارڈ دیکھیں نا تو $180 ارب پاکستانیوں کے پاکستانی بینکوں سے غیر ملکی بینکوں میں گئے ہیں، اور ہمارے قرضے $125 ارب ہیں۔ تو اس مسئلہ فارن ایکسچینج کی تو کوئی کمی نہیں ہے، مینجمنٹ کی کمی ہے، اعتماد کی کمی ہے، اور حکومت کو اپنے لوگوں کو اگر اعتماد دے تو وہ لوگ پیسے واپس لے آئیں، اللہ کرے، تو رائٹ، بٹ پاکستان کو بوستان کسی سے صاحب قرض لینے کی وہ ضرورت ہی نہیں ہے۔ اگین وہی سوال ہے کہ وہ کہتے ہیں نا کہ دیر از نو فری لنچ، کبھی کسی بزنس ڈیل میں کوئی فائدے دیکھے بغیر جو ہے وہ نہیں کیا جاتا۔ آپ کہتے ہیں ملک کی خاطر یہ کر رہے ہیں، کوئی کنڈیشنز، اور اس وقت فوریکس ایکسچینج ایسوسی ایشن نے کوئی ڈیمانڈ نہیں رکھی حکومت کے آگے؟ دیکھو جی، ہم نے تو 98 میں کر کے دکھایا ہے نا، اس وقت ہم نے انٹرسٹ فری دیا تھا، آج بھی انٹرسٹ فری دے رہے ہیں۔ تو ایک بات، کسی کو تو قربانی، ہمارا جو فوجی بھائی ہمارے لیے اپنی جان کی قربانی پیسے کے لیے تھوڑی دیتا ہے، ملک کے لیے دیتا ہے، ایک جذبے کے لیے دیتا ہے۔ تو ہمارے تو قوم کا جذبے، ہمیں پاکستان اکنامک سولجر ہیں، اور اسی ملک سے ہم نے کمایا۔ اگر ہم ملک کے لیے اگر برج بن رہے ہیں تو ہمیں اس کے اوپر اس وقت کچھ بھی نہیں، ملک کو بچانا سب سے اہم ہے، باقی چیزیں ساری بعد میں بھی ہو سکتی ہیں۔ بالکل صحیح۔ اور آخری میں بوستان صاحب، یہ ڈالر کے حوالے سے روپی ڈالر پیرٹی میں یہ کب تک ایک پریشر کا سامنا رہے گا آپ کے خیال میں؟ دیکھو جی، جب تک ڈیمانڈ پوری نہیں ہوگی، ڈیمانڈ اور سپلائی کا مطلب ہی ہوتا ہے، ڈیمانڈ جب ہوئے گی تو آپ کو ہر حالت میں وہ ڈیمانڈ پوری کرنی ہے۔ تو حکومت نے جو ہم نے کیپ ہٹایا تھا، آج یہ سوال بھی میرے اوپر کیا گیا تھا، میں نے یہی کہا کیپ ہٹایا ہے تو ملک کو فائدہ ہوا ہے، نقصان نہیں ہے۔ $2 ارب کے ہمارے ریزرو بڑھ گئے ہیں، بلیک مارکیٹ ختم ہو گئی ہے، اور اوورسیز پاکستانی ریمیڈیاں سب دھڑا دھڑ بھیج رہے ہیں، تو اسی وجہ سے ہماری جو ہے ریزرو میں اضافہ ہو رہا ہے۔ اور آگے دیکھو اس وقت آئی ایم ایف کا کتنا پریشر ہے اور کتنے مطالبے سخت ہیں، لیکن ہمارے ریزرو اب پچھلے 2 مہینے میں آپ نے دیکھنا بڑھنا شروع ہو گئے، تو اللہ کرے گا ہمارے اگر ورکر ریمیڈیاں جو کہ $3 ارب کم ہو گئے، $2 ارب کم پہ چلی گئی تھی، اب دوبارہ مجھے لگتا ہے کہ $3 ارب پہ آ جائے گی، تو پاکستان اپنے پاؤں پہ کھڑا ہو جائے گا، اور پاکستانیوں کو احساس بھی ہے۔ لیکن مارکیٹ کا مقابلہ مارکیٹ سے کیا جاتا ہے، ڈنڈے سے نہیں کیا جاتا، اور فری مارکیٹ کا مطلب آپ لوگوں کو فری ہینڈ دیں تو لوگ خود بخود ملک میں اپنا پیسہ واپس لے کے آئیں گے۔ بالکل صحیح ہے۔ بہت شکریہ ملک بوستان صاحب، تھینک یو مچ اپنے وقت نکالنے کے لیے۔